बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और सुप्रीम कोर्ट का बेंच टूट गया है। मैं आपको अपनी ट्वीट दिखाता हूं जो मैंने आज से 3 दिन पहले की थी। इस पे तारीख पढ़ें, 27 मार्च 2023 11:50 पे। ट्वीट ये बताती है, माफिया हर हाल में बेंच तोड़वा के अपने जज शामिल करवाएगा। न्यूट्रल जज माफिया को कबूल नहीं। ये सिसिलियन माफिया वकील नहीं, जज करते हैं। स्कैंडल की बात बताने से पहले ये जरा देखें। ये ट्वीट होता है 12 घंटे पहले बेंच टूटने से। कल जब सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच बैठेगा तो जस्टिस काजी अमीनुद्दीन साहब ऐलान फरमावेंगे कि कल मैंने इस बेंच को लपेटकर स्टोर में भिजवा दिया था, लिहाजा आपने बैठना है तो बैठें, मैं जाकर जोर की नमाज का वुदू बनाने लगा हूं। इनको पहले से ही पता था कि जस्टिस अमीनुद्दीन बेंच का हिस्सा नहीं रहेंगे। ज़ाहिर है कि एक फैसला भी आ गया और ये सब कुछ एक स्क्रिप्ट का हिस्सा है, जैसे मैं आपको बता रहा हूं। स्क्रिप्ट के मुताबिक बेंच भी तोड़वा दिया गया है और अब सूरत हाल ये है कि ये कुछ जजेस पे क्योंकि एतराज कर चुके हैं तो ये चाहते हैं कि वो जजेस ना आए। अब ये केस क्योंकि नून लीग का नहीं है, तरीके इंसाफ का नहीं है, बल्कि ये केस है कि इलेक्शन कमीशन तारीख दे सकता है या नहीं दे सकता, तो इसमें उनका एतराज बनता नहीं है। फुल कोर्ट भी बन सकता है और अगर एतराज है तो जिससे ये काजी फायदी साहब अपना माइंड दे चुके हैं, अमीनुद्दीन दे चुके हैं, जस्टिस या अफरीदी दे चुके हैं, जस्टिस अतर मिनल्ला दे चुके हैं, मंसूर अली शाह दे चुके हैं, तो ये 4-5 जजेस तो बेंच में नहीं बैठ सकते। तो 10 जजेस का बेंच बना दिया जाए, इन 5 को निकाल के, वो जो भी हैं। फिर जमाल मंदोखेल साहब भी वैसे तो अपना माइंड दे चुके हैं, वो भी नहीं होने चाहिए। जो माइंड दे चुके हैं ना जजेस, वो नहीं होने चाहिए। उसके अलावा बाकी जजेस में एजाजुल हसन साहब को भी बेशक निकाल दें, वो भी माइंड दे चुके हैं, लेकिन 9 जजेस का बेंच बन सकता है जो ये केस सुन ले, कोई ऐसा मसला नहीं है। लेकिन एक जज साहब ऐड कर दें, चीफ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब, आपसे रिक्वेस्ट है कि ये सारी प्रोसीडिंग्स अवाम को लाइव दिखाई जाएंगी पीटीवी के ऊपर। अवाम भी तो देखे ना वो कौन से जजेस हैं जो आइन के साथ और अवाम के साथ खड़े हैं। अवाम भी तो देखे वो कौन सी सियासी जमातें हैं जो आइन के साथ और अवाम के साथ खड़ी हैं। आप ये काम कर दें, इन पे इतना प्रेशर पड़ेगा कि इनको अपना स्क्रिप्ट बदलना पड़ेगा। पूरे मीडिया पे लाइव चलवाएं, यूट्यूब पे स्ट्रीम दें, हम सारे अपने चैनल्स पे चलाएंगे, पूरी दुनिया देखे कि कैसे ये ट्रायल चल रहा है। ये ट्रायल ही है ना एक लिहाज से। आइन इस टाइम आया हुआ है आपकी अदालत में और वो कह रहा है कि मुझे आजाद करवाएं, इलेक्शन कमीशन ने मुझे तोड़ दिया है, मजरू कर दिया है, कोई सूरत नहीं निकलती। लेकिन अब आते हैं अमेरिकी सहाफी की खबर की तरफ। इनिशियल उनकी ट्वीट आपको पढ़ के सुनाता हूं। वो कहती हैं कि डॉन का जो ब्यूरो चीफ है वॉशिंगटन डीसी में, जो पीपल्स पार्टी के लिए पीआर करता है, वो मुझे बड़े फख्र से बताता है कि नया चीफ जस्टिस आने वाला है और वो इलेक्शंस को 2 साल के लिए मुलतवी कर देगा और यही इनका प्लान है जो बहुत ही शेमफल है। ये अमेरिकी सहाफी कैरन फिशर अपनी ट्वीट करती हैं। इसके बाद इनको ज़ाहिर जवाब मिलता है। ये जो मैसेज जब उन्हें आया डॉन के ब्यूरो चीफ की तरफ से, तो उन्होंने इसका जवाब ऐसे दिया कि ये शर्म का मकाम है जो लोग ताकत में बैठे हैं उनके लिए, जो मर्जी हो जाए, जब भी इलेक्शन होंगे ये हार जाएंगे। डॉन का ब्यूरो चीफ आगे मुबैना तौर पे मैसेज लिखता है जो इंसाफी ने टाइम के साथ पोस्ट किया कि कितने बजे आया, किस तारीख को आया, कि कोई इलेक्शन नहीं होंगे, सितंबर में भी इलेक्शन नहीं होंगे, बल्कि न्यू चीफ आएगा और गवर्नमेंट उसके सामने प्ली रखेगी और 2 साल के लिए इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाएंगे। फिर कैरन जो साफी हैं वो लिखती हैं कि बहुत ही शर्म का मकाम है अगर ये होता है तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी ट्रेजेडी होगी, अलमिया होगा बहुत बड़ा, और ये पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन गवर्नमेंट होगी। वॉशिंगटन डीसी भी इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। सब इलेक्शंस का इंतजार कर रहे हैं, इंक्लूडिंग स्टेट डिपार्टमेंट भी और पेंटागन भी, यानी सब इलेक्शन का इंतजार कर रहे हैं। मैं आपको अब डेली टाइम्स की ये हेडलाइन भी दिखाता हूं जो इन्होंने आज की है, जो एक कल फायद ईसा ने एक शरारती फैसला दिया था, वो भी मैं आपको दिखाता हूं। ये जरा चेक करें। 2 ओवर रूल 5, ये आप देख लें। जैसे अमीनुद्दीन और काजी फायद ईसा ने जो फैसला दिया कि सोमोटो नहीं ले सकते चीफ जस्टिस, वो एक्चुअल केस मैंने आपको कल भी बताया था कि 2021 में डिसाइड हो चुका है कि सिर्फ चीफ जस्टिस सोमोटो ले सकते हैं, और ये आपको तारीखों के साथ लिखा है कि मार्च 2023 में 2 लोगों ने फैसला दिया, लेकिन 5 रुकनी बेंच 2021 में ये फैसला कर चुका है कि सोमोटो कौन ले सकता है। तो चीफ जस्टिस के पास ये सारे इख्तियारात हैं, लेकिन फायद ईसा ने यहां पे शरारत करके ये इख्तियारात उनसे लेने की कोशिश की। अब जब ये सारा कुछ लीक हुआ और इसने वो ट्वीट किया, तो उसके बाद ये चेक करें जरा। अनवर इकबाल जो डॉन के ब्यूरो चीफ हैं वो कहते हैं कि ये एक प्राइवेट कन्वर्सेशन थी और तुमने यहां पे मुझसे पूछे बगैर पोस्ट कर दी है। मतलब इन्होंने ये नहीं कहा कि वो झूठ बोल रही हैं, मतलब उन्होंने ये नहीं कहा कि ये होने नहीं जा रहा पाकिस्तान में कि चीफ जस्टिस के बाद फायद ईसा को लाने और इलेक्शन को 2 साल मुलतवी कराने का प्लान पहले से है, ये प्लान 2023 का हिस्सा है।
وہ صرف یہ کہہ رہا ہے کہ تم نے میرے سے پوچھے بغیر یہ معلومات کیوں شیئر کر دی ہیں. تو وہ آگے سے لکھتی ہے کہ میں نے تمہارا نام استعمال نہیں کیا. ظاہر ہے اس نے صرف لکھا ہے کہ ڈان کا بیورو چیف. اور تمہیں کیا لگتا ہے کہ صافی سے جب بات کرو گے تو وہ کیا کرے گا آگے سے؟ میرے ساتھ تم ہیلو آئے تو کرتے نہیں ہو کبھی تم نے، اور تو نہیں میرے ساتھ انفارمیشن شیئر کیا، میرا کام ہے کہ آگے دینا. تو یہ ڈٹ گئی امریکی صحافی اور اس نے سارا کچا جٹھا اس پلان کا کھول دیا ہے. تو سازش ساری کھل کے سامنے آ گئی ہے کہ اس کو ڈیلے کرنا ہے، الیکشن نہیں ہونے دینے، اور جب سپٹمبر اکتوبر آ جائے، فائدی سا آ جائے، تو 2 سال کے لیے الیکشن ملتوی کر دی جائیں گے اور اس پہ سپریم کورٹ کی چھاپ لگ جائے گی. اس ٹائم سپریم کورٹ میں 7 ایسے ججز ہیں جو فائدی سا کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر یہ آتا ہے فیصلہ، اس ٹائم تک چیف جسٹس ہو چکے ہوں گے آؤٹ، ایک اور جج آ جائیں گے، وہ 8 ہو جائیں گے. یہ کیا کریں گے؟ یہ فل کوڈ بنا کے 8-7 سے یا 8-6 سے، یا ہو سکتا ہے سارے، کیونکہ جب چیف جسٹس ہوتا ہے تو سب اس طرف چل پڑتے ہیں، یہ ایسا فیصلہ کروائیں کہ 2 سال کے لیے ملک میں ایمرجنسی الیکشن نہیں ہو سکتے، کیونکہ مالی حالات بھی خراب ہیں اور دہشت گردی بھی ہو رہی ہے. ایک طرف سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے اور آج دہشت گردی ہوتی ہے اور پولیس والوں پہ اٹیک ہوتا ہے، وہاں پہ ایک شاعر کو بھی مار دیا جاتا ہے. یہ سب کچھ پلان کر کے کیا جا رہا ہے، یہ سب کچھ الیکشن سے فرار کے لیے کیا جا رہا ہے. کیوں؟ عمران خان کا قصور کیا ہے؟ وہ ملک کو آزاد کرنے کی بات کرتا ہے، آزاد عدلیہ کی بات کرتا ہے، قانون کی بالادستی کی بات کرتا ہے، وہ غریبوں کو حقوق دلانے کی بات کرتا ہے، وہ کہتا ہے کوئی بھوکا نہ سوئے، وہ کہتا ہے کہ غریب اور امیر برابر ہوں، یہ نہ ہو کہ امیر غریب کو دبا کے رکھے. لیکن مافیا اور ہینڈلرز کو یہ منظور نہیں ہے. یہ کیسے منظور کر سکتے ہیں کہ غریب لوگوں کی آواز اٹھانے والا کوئی حکم مڈل کلاس سے اٹھ کے اوپر آئے اور ملک کا وزیر اعظم بن جائے اور ملک کا سسٹم تبدیل کر دے؟ ان سب کے اقتدار کو خطرہ ہے، جس کی وجہ سے یہ عمران خان کو سارے پڑ گئے ہیں. ناظرین، میں آپ کو آج بتا دوں، چیف جسٹس کے پاس یہ موقع ہے، یا تو وہ سرنڈر کر کے ریزائن کر کے چلے جائیں، جو ستمبر میں ہونا ہے وہ یہ اب کر لیں، یا پھر چیف جسٹس صاحب آپ سٹینڈ لیں اور یہ جو سارے اعتراضات کر رہے ہیں نا، یہ نون لیگ کے کیسز میں اعتراضات سنیں. آپ جتنے بھی ججز ہیں نا جو آپ کو لگتا ہے کہ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کو ساتھ بٹھائیں، 7 رکنی بینچ بنائیں اور فیصلہ کریں ایسا تاریخی کہ آج کے بعد کوئی آئین توڑنے کا سوچے بھی نہ. ورنہ ایک بار یہ آئین آپ نے توڑنے دے دیا چیف جسٹس صاحب، آپ بے شک مجبور ہیں. آپ کو اب احساس ہو رہا ہوگا کہ جب آپ نے 9 اپریل کی رات کو عدالت کھولی تھی، اس ٹائم پورا سسٹم عمران خان کے خلاف تھا. آج یہ سسٹم آپ کے خلاف ہے، آپ کو محسوس ہو رہا ہوگا دباؤ کیسا عمران خان پہ تھا. تب آپ سٹینڈ لیتے تو آج ملک یہاں نہ ہوتا، لیکن اب بھی آپ سٹینڈ لے لیں تو آپ ملک کو بچا سکتے ہیں. پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی. میں آپ کو بتا رہا ہوں 90% قوم اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے. 10% صرف وہ ہیں جو کرپٹ ہیں، جو ٹیکس نہیں دینا چاہتے، جو چوری چکاری جھوٹ میں اپنی بقا سمجھتے ہیں، جنہوں کو سسٹم کنٹرول کر کے پیسہ کمانا ہے، جنہوں نے پراپرٹیاں ہیں، کاروبار ہے، اس طرح کے لوگ ہیں. 90% عام عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے. آپ فیصلہ دیں، آپ دیکھیں آپ قوم کے ہیرو بن جائیں گے. اور ہیرو یہ نہیں کہ غلط فیصلہ کر کے، آئین کا تحفظ کر کے ہیرو بنیں گے. یہ آپ کا مومنٹ ٹو شائن بھی ہے، اور یہ آپ کو مومنٹ وہ بھی ہے جو اوبلیوین میں بھی لے جائے گا، اور ساری زندگی آپ یاد رکھے جائیں گے ایک ایسے کمزور چیف جسٹس کے جس نے پہلے اس ملک میں مارشل لا انیبل کیا اور بعد میں مارشل لا کو روکنے کا جب وقت آیا تو وہ پھر سے سرنڈر کر گیا. سوچ سمجھ کے فیصلہ کیجیے گا چیف صاحب. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.